औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने मेरी पहली जो मैंने पॉडकास्ट बनाई है उस पे रुक़िया शरिया पे दम पे बनाई, फिर मैंने अल रकीब पे बनाई, फिर मैंने उस पे दूसरा बनाया। मैंने जो भी आपने बनाई उस पे अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आपने उसको पसंद किया और आपने उसको पसंद करने के बाद देखा बाकायदा उनको। ये आपकी मोहब्बत, आपकी प्यार और अक़ीदत है, जो भी है कि आप मुझ गुनाहगार को पसंद भी करते हैं और देखते भी हैं। ये आपकी इसी मोटिवेशन पे, इसी तरगीब पे फिर मैं कोशिश करता हूँ कि मैं बार-बार इसको देखूँ। उसमें आप जो अरकीब का किया वो भी आपने पसंद कर लिया, उसके बाद भी जो हमने पॉडकास्ट बनाई है स्पेशली तस्खीर के हवाले से, अमले तस्खीर के हवाले से, वो भी कर ली। तो आप उस पे जारी व सारी रखें। यहाँ आपके कुछ सवालों का मैं जवाब दे दूँ। कुछ ख़वातीन मुझे बार-बार फ़ोन करती हैं कि सर हमारा जो नागा आता है उसके बाद हम क्या करें? बेटा, जहाँ पे आपका नागा आएगा ना, उसके बाद आपने वहीं से स्टार्ट करना। अगर आपका नागा 28वें दिन पे आया तो जब आपका नागा ख़त्म होगा तो आपने वहीं से स्टार्ट करना है। कुछ लोग मुझे पूछते थे बार-बार कि या रकीब जो लफ़्ज़ है उसको या रकीब पढ़ना है कि या रकीबो पढ़ना है? तो बेटा, उसमें आपने या रकीब अगर स्टार्ट किया तो आपने उसको या रकीब ही पढ़ना है। तीसरा, अगर आप जगह चेंज करते हैं तो उस जय नमाज़ को साथ ले जाएँ ताकि आपके लिए आसानी हो। आज हमने जो जिस पे प्रोग्राम करना है, इसमें बिलाशुबा कोई शक नहीं कि कुरान पे दुनिया में जितने भी लोग हैं, हर फर्द, हर घर की ज़रूरत है। दुनिया में जितने भी लोग पैदा हुए हैं, वो अब मरते दम तक उनकी ख्वाहिश होती है कि हमारे पास ये वजीफ़ा, ये खुफिया हथियार, ये शॉर्टकट आ जाए। रिज़्क, पैसा, दौलत, लखपति, करोड़पति, अरबपति, यानी कि वो जायज़ ज़रिया जिसके ज़रिए आपके पास इतना पैसा है, पैसा बारिश की तरह बरसे, रुकावट बंदिश जो पैसे के हवाले से है वो ख़त्म हो जाए और इतना पैसा बरसे कि आप अस्पताल बनाएँ, आप खैरात खाने बनाएँ, आप गरीब बेटियों की शादियाँ करें और आप अपनी ज़िंदगी की सारी खुशियाँ पूरी करें। मैं जब इस लाइन में आया ना, तो मैं फिर जाऊँगा अपनी माजी की तरफ। मेरे नाना जी ने 1914 में उन्होंने अपनी किताब लिखी, 1914 में, औराद अहमदिया, मौलवी अहमद दीन उनका नाम था। किताब उन्होंने लिखी औराद अहमदिया। औराद अहमदिया में उन्होंने जो वो ख़ास वजीफ़ा दिया जो बुज़ुर्गों के पास, जो औलिया अल्लाह के पास, जो खानकाहों पे, मज़ारों पे, दरबारों पे, हर दौर का जो वली है ना, दस्ते गैब के हवाले से जो करता था, जो अपनी जायनमाज़ उठाता था, नीचे पैसे निकल आते थे, अपनी जेब में हाथ डालता था, पैसे निकल आते थे। यानी कि औलिया कराम का, सूफ़ियों का, दरवेशों का, अल्लाह के नेक बंदों का, जो किसी से 1 रुपया भी नहीं लेते थे, लेकिन उनकी खानकाह हज़ारों बच्चे, सैकड़ों बच्चे पढ़ते थे, यतीमखाने थे, गरीब बच्चों की शादियाँ कराते थे। वो ख़ास वजीफ़ा जो लोग सीना ब सीना अपने साथ ले जाते हैं, यानी कि आपके दाएँ बाएँ लोग तड़प रहे लेकिन आप नहीं देते। तो आप हैरान हो जाएंगे जब मैं आपसे वो वजीफ़ा शेयर करूँगा, तो आप आशा कर उठेंगे अल्लाह की ज़ात बारहा वहाँ कह रही कि मैं बेशुमार रिज़्क दूँगा और तरीका उसमें बता रहे हैं। तो आप आज हम उस पर ज़िक्र करेंगे। जब मैं इस रूहानियत में आया तो सबसे पहले जो मेरे पास मेरी ख़ानदानी किताब थी औराद अहमदिया, जो 1914 में छपी थी, मुझे वो नानी जी, मेरी वालदा कहती थी कि जो तुम्हारे नाना थे ना, उन्होंने कोई ऐसा वजीफ़ा किया तो लोग कहते थे कि जिन्नात इनको पैसे दे जाते हैं। हालांकि के जिन्नात ने क्या पैसे देने, वो उन्होंने ख़ास वजीफ़ा किया होता। वो अपनी जब भी वो अपनी जेब के नीचे, कमीज़ के नीचे पुराने ज़माने में जो अजीब सी वो चीज़ पहनते थे उसके अंदर हाथ डालते थे। कभी 1 अन्ना, कभी 2 अन्ने, कभी सुराख वाला अन्ना, कभी वो ऐसी सोने के चांदी के सिक्के वो निकाल के लोगों में तकसीम करते थे। लोगों में ये बात मशहूर थी कि मौलवी अहमद दीन के पास जिन्न है जो उसको पैसे देते हैं। लेकिन ये तो वो राज वाली बात और थी, वो जिसके अमल थे। मुझे वो जब वजीफ़ा मिला, मेरे पास बहुत सारे लोग आए। मेरी एक पुरानी शुरू से एक आदत है, जब मेरे पास लोग आते हैं ना मुख्तलिफ, तो मेरे पास जो मुख्तलिफ वज़ाइफ ज़िक्र अज़कार मैं उन लोगों में बाँटता हूँ। बाँटने के बाद फिर मैं ध्यान रखता हूँ कि किस वजीफ़े ने, किस तस्बीह ने, किस अल्लाह के नाम ने, किस अल्लाह की कुरान पाक की सूरत या आयत ने क्या रिज़ल्ट दिया। तो मैंने फिर ये जब बाँटा ना लोगों में, तो बहुत सारे लोगों पे हैरान को नताया जाए कि दिनों में वो बंदे जो बिल्कुल कर्जे में डटे हुए थे, जो गुर्बत में थे, परेशानी में थे, दुकान नहीं चलती थी, सब कुछ नहीं होता था। उसमें मैं यहाँ छोटे-छोटे 2 वाक़यात दूँगा उनके 2 बंदों के जिनको मैंने ये वजीफ़ा दिया। एक बंदा मेरे पास आता था, उसकी ना मुझे अभी भी याद है, किसी दुकान में ना उसकी प्लास्टिक की जूतियों की और बनियानों की उसकी छोटी सी रेहड़ी थी। तो बेचारा उसमें करता था। उसकी एक दिन उसकी माँ मेरे पास आई, कहने लगी मेरा बेटा, मेरे ना मियाँ फौत हो गया है, ये मेरे दो बेटे हैं, तो ये बड़े नेक हैं, ताबेदार हैं, तो मैं ना ये ना हम मुताज हैं बहुत सारे अपने ख़ानदान के लोगों को, ऐसा वजीफ़ा, कोई ऐसी तस्बीह। मैं कहा माँ जी, आप तस्बीह तो मैं वजीफ़ा तो मैं आपको बता दूँगा, आप वो कर लेंगी? कहती मैं बिल्कुल कर लूँगी। मैं उसके बेटे से कहा आप भी कर लें? कहते मैं कर लेंगे। मैंने वो वजीफ़ा उन्हें दिया, वजीफ़ा शुरू जब किया ना वजीफ़ा, तो मुझे अभी भी याद है। कुछ बाज़ का तो वजीफ़ा लेट रिज़ल्ट आता है, लेकिन अक्सर बहुत जल्द रिज़ल्ट आना शुरू। तो वो हैरान कुन बात कि कुछ दिन ही गुजरे तो कहता है कि मेरे पास आया कि वजीफ़े ने तो काम करना शुरू कर दिया। मैं क्या हुआ? कहता है मैं जहाँ पे बैठता था, मैं दुकान पे, जिस दुकान के सामने लगाता था रेहड़ी, तो दुकानदार एक दिन मेरे पास आया, तो मुझे कहने लगा कि आप ना, मैं जा रहा हूँ बाहर, तो ये मेरी दुकान आप किराए पे ले लें, रेंट पे ले लें। मैंने किराए पे, रेंट पे ले ली।
میں نے اپنے بھائی کو بھی بلا لیا. تو جب کام اتنا چلنا شروع ہو گیا تو بھائی کا ایک دوست ایک دن کہتا ہے کہ جو چیزیں آپ دیتے ہیں نا، بنیادیں بیچتے ہیں یا انڈر ویئر بیچتے ہیں یا جو جیکٹیں بیچتے ہیں، یہ باہر کے ملکوں میں سپلائی کیوں نہ کرنی کریں. میں نے باہر کے ملکوں میں سپلائی کرنا چاہیے. کہنے لگا ہمارے باہر کے آرڈر آ گئے، ہمارے تو دن پھرنے شروع ہو گئے. 2 سال بعد جب میرے پاس آیا، کہتے ہیں جب ہمارے سعودی عرب میں 15 سے 16 دکانیں ہیں، ہمارے دبئی میں، مڈل ایسٹ میں ہم دکانیں بنائی جا رہے ہیں. 4 سال بعد جب وہ میرے پاس آئے نا، تو دونوں ایک دن میں گھر جب اٹھا تو دونوں میاں بھی بڑے پریشان بیٹھے میرے سامنے بیٹھے تھے. میں کہا بھاجی آپ خیر ہیں؟ کہنے لگے آج ہم آپ سے ایک نئی دعا لینے آئے ہیں. میں کیا دعا لینے؟ کہتے آج ہمارے پر اللہ کا اتنا کرم ہو چکا ہے کہ جب سے ہم نے وہ ذکر وہ وظیفہ شروع کیا نا، اگر ہم کسی بیکار پلازے میں بیٹھتے ہیں، کسی لڑائی والی جگہ پہ بیٹھتے ہیں، تو وہاں پہ رنگ لگنا شروع ہو جاتا ہے. کوئی ایسی زمین جو کلر زدہ ہوتی ہے وہاں پہ چیزیں اگنا شروع ہو جاتی ہیں. ایسی چیز بناتے ہیں جس کی دنوں میں اتنی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ ہم سے ڈیمانڈ پوری نہیں ہوتی. اب اس وقت یہ ہے کہ ہم نے مختلف لاہور میں مختلف جگہوں پہ پلازوں پہ مختلف بازاروں میں ہم نے دکانیں لی ہوئی ہیں، پلازے لیے ہوئے ہیں. ہمیں 10 کروڑ سے پلس نہ ہر مہینے کرایہ آتا ہے. اور جو باہر کی دکانیں ہیں وہ علیحدہ بات ہے، ہم نے بندے رکھے ہیں، کام رکھ رہے ہیں. اب آپ سے ایک اور دعا لینی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کسی میچ میں نہ ڈالے اور اب ہم یہ وظیفہ بند کر دیں. ہمارے پاس 5-6 ارب روپیہ آ گیا ہے اور ہر مہینے اس میں اضافہ ہوتا رہا. تو آپ سے ریکویسٹ صرف یہ کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ اب کسی اور کو دے، اب ہمیں یہ کھانے پینے کی اجازت دے. ایک تو یہ میں نے کہا اگر آپ اللہ نے کرم کیا ہے تو وظیفہ چھوڑے نا، جاری رکھیے. ہسپتال بنائیں، چیٹی خانے بنائیں، لوگوں کو مدد کریں. پھر میرے کہنے پہ انہوں نے ایسے کام بھی کیے. 100 بڑا 100 یہاں پہ کام. ایک اور دوست میرے پاس آیا، وہ نا بالکل موٹر سائیکل پہ تھا. 9 سال پہلے، مجھے ابھی بھی یاد ہے. کہتے جی میں نا کچھ بھی میرے سے وظیفہ کرا لیں، کچھ بھی تسبیح کرا لیں، مجھے نا میں نے اربپتی بننا ہے، میں نے اتنا بننا ہے کہ میں لوگوں کی ہیلپ کرنی مت کرنی. میں نے وظیفہ اس کو بتا دیا. پچھلے سال جب میں نا وہ چلتا رہا کمائی شروع، یہ وہ 10 کنال کا ڈیفنس میں گھر بن گیا، دبئی میں گھر بن گیا، مری میں گھر بن گیا، تو 150-200 کنال کا فارم ہاؤس بن گیا. تو فارم ہاؤس پہ جب چلتے ہوئے، اور فارم ہاؤس بھی ڈیفنس میں چلتے میں نے اس سے کہا کہ مجھے کہتا ہے کہ بھٹی صاحب میں نا وہ تسبیح ایک دن نہیں چھوڑی، میں ابھی وہ کر رہا ہوں. تو اب میرے پاس اتنا کچھ آ گیا کہ میں تو مجھے سبھی نہیں کہ میری 7 نسلیں میں اگر پیسے کو جاڑیں، رزق برباد کریں، پیسہ پھر بھی کرنے کے ختم نہیں ہوگا. تو مجھے آپ بتائیں کہ میں بند کر دوں یا جاری رکھوں؟ میں کہا جاری رکھو، لوگوں کی خدمت کرو. کامیاب ہو گیا. یعنی کہ اس کے بعد میں نے بہت سارے لوگوں کا، ایک میں اس کا لطیفے والی بات ہے، ایک بندے کو میں نے وہی وظیفہ جب دیا، تو جب وظیفے کے دوران تو عجیب حالت ہوئی کہ اس کے سامنے کوئی نورانی ہستی آ گئی. کہتے تو اتنے دن سے پڑھ رہے، بتاؤ تمہیں کیا چاہیے؟ تو کہنے لگا مجھے گاڑی چاہیے. تو مجھے 15-20 دن بعد اس کا ماموں باہر سے آتے کہ گاڑی لے لو یار میرے پاس ہے. میں کہا یار اگر تمہارا اللہ پہ کرم ہو گیا، تم نے گاڑی لے کے اپنی جان چھوڑی، بڑی چیز لیتے. ایک اور بندہ میرے پاس آیا سیالکوٹ سے، مجھے ابھی بھی یاد ہے. اس لیے بیک گراؤنڈ دے رہا ہوں کہ میں نے اس کے ثمرات دیکھے ہیں، اس کے کرشمے دیکھے ہیں، اس کی میں نے دیکھے ہیں کس طرح وہ بولتا ہے وظیفہ. میرے پاس ہے، کہتے میری دکان، میں نا بڑا غریب آدمی کو، مجھے کوئی تسبیح ذکر اذکار بتائے. میں کہا تسبیح اذکار، میں اس کو وہی وظیفہ بتا دیا. 2 دن بعد مجھے اس کا فون آیا کہ مجھے نا ایک بی بی آئی ہے، اس کو نا راشن چاہیے تھا، میرے 2 بانڈ دے گی ہے. تو میں کہا یار تم وظیفہ پڑھ رہے ہو تو بھی نا تم نے انتظار کرنا ہے کہ تمہارا یہ وظیفہ تمہارے ساتھ کیا